कितना कुछ होने के बाद, कितना कुछ सहने के बाद, मसलहत, मायूसी, तन्हाई, यकीन, सब्र, एहतराम, दुआ और इंतज़ार के बाद सजदा करना सिखाया जाता है। मैं उस सजदे की कैफियत अल्फाज में कभी बयान ही नहीं कर पाती कि जब इंसान आखिरकार अल्लाह के रूबरू खड़ा हो जाता है। यकीन जाने वो सजदा इतना तकलीफ दे होता है कि दिल चाह रहा होता है कि अभी ये सर सजदे में गिरे और फिर रूह परवास कर जाए। और इसके बाद वक्त का मंजर अल्फाज में कैसे बयान हो सकता है कि जब अल्लाह से मुलाकात की जाती है, वो नदामत से भरी हुई आंखें और वो शर्म से भरा हुआ दिल जब उसके सामने खोल कर रख दिया जाता है, आंखों से आंसू और सब्र की कैफियत सुनाई जाती हैं, जब ना दाएं जानिब कोई शख्स होता है और ना ही बाईं जानिब। हर चार सू अल्लाह की आगोश महसूस होती है, जैसे उसे जोर से गले लगा रखा हो। जब अल्फाज की एक लंबी फहरिस्त बिल्कुल खत्म हो जाती है और खामोशी से रूह लरज उठती है, जब दुआ के लिए हाथ उठाने की भी हिम्मत नहीं रहती, बस फिर इस आखिरी मरहले पर पहुंचकर रब मिल जाता है। तब दिल कहता है, या अल्लाह, मैं तो बड़े हादसों से गुजर कर यहाँ आया हूँ, मैंने सब्र में कमी नहीं की, तो अब मुझे भी सिले में कमी नहीं चाहिए। अब मुझे भी सिले में तू चाहिए और सिर्फ तू। बस फिर वो मिल जाता है और यकीन जानो कि सब मुकम्मल हो जाता है। अल्लाह तुम्हारी बर्दाश्त की ताकत को नहीं आजमाता, वो तुम्हारे ईमान का इम्तिहान लेता है, और वो उन्हीं का लेता है जिनको अपना दोस्त बनाना चाहता है। अल्लाह को तुम्हारी बर्दाश्त की हद मालूम है और वो कभी तुम्हें उस हद से ज्यादा गम नहीं देगा। तुम्हें लगता है अब तुम थक गए हो, मगर थकता तुम्हारा ईमान नहीं, बस हौसला घबरा जाता है। यकीन जानो जब अल्लाह कुन कहता है ना, तो नामुमकिन मुमकिन बन जाता है और फिर दुआएं मुकद्दर पे भारी पड़ जाती हैं। कुछ बातें सारी जिंदगी हम अपने दिल में छुपा कर रखते हैं, किसी को चाह कर भी नहीं बता सकते, शायद इस डर से कि कोई हमें पता नहीं समझेगा भी या नहीं, या पोशीदा ही नहीं रखेगा। तो फिर ऐसी बातें हम अल्लाह के अलावा किसी को भी नहीं बता सकते, क्योंकि एक वही जात तो है जो हमें समझती है और जज नहीं करती। वो अल्लाह हमें कभी बुरा नहीं समझता, वो सब जानते हुए भी हमें माफ कर देता है, और वो सब जानने के बाद भी हमें पूरे ध्यान से सुनता है। तो तब हमें मालूम होता है कि कुछ बातें तो वाकई अल्लाह से करने वाली होती हैं। जरूरी नहीं कि हमें दुरुस्त शख्स से ही मोहब्बत हो, और ये भी जरूरी नहीं कि हर शख्स ही बुरा हो, मगर कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो मुकद्दर में होती ही नहीं है। हाँ, वो हर शय पर कादिर है, बुरे को बेहतर और बेहतर को बिगाड़ सकता है। फिर तुम क्यों जिद कर रहे हो? क्यों खुद को असियत में मुब्तला कर रखा है? अरे खुद को वक्त दो, रब पे भरोसा रखो। किसको कब और क्या देना है वो बेहतर जानता है, और दर हकीकत वो तुम्हें बेहतरीन से नवाज देगा। अगर आपका दिल किसी मसले की वजह से बेचैन है, उसमें इस्तराब है, तो यकीन रखें अल्लाह ताला जल्द कुछ ऐसा करेगा कि आपका दिल राजी हो जाएगा। आंखें बंद करें, दिल में अपनी तमाम महरूमियों और कुदरती आजमाइशों को लाएं, और फिर अल्लाह से कहें, ऐ अल्लाह, मैं आपसे और आपके दिए गए इम्तिहानों से राजी हूं। मेरे पीछे पीछे आप भी पढ़ें, कहें, ऐ अल्लाह, मैं आपसे और आपके दिए गए इम्तिहानों से राजी हूं। आप जिस भी हाल में रखें, मैं राजी। बेशक आंख आंसू बहाएगी, लेकिन जुबान शिकवा नहीं करेगी। कहें, अल्लाह, मैं राजी, आप भी बस मुझसे राजी हो जाएं। अगर आप नहीं राजी, तब भी ये कहकर देखें, अनकरीब आपकी जिंदगी में ऐसी नेमत अता होगी कि आप वाकई राजी हो जाएंगे। जो अंधा भरोसा तुम लोगों पर करते हो ना, वो कभी अल्लाह पर भी तो करके देखो। अरे शहंशाहों के शहंशाह के साथ डायरेक्ट राब्ता है तुम्हारा, उससे कनेक्ट होकर तो देखो। यकीन करो वो ना भरोसा तोड़ेगा और ना ही कभी तुम्हें टूटने देगा। अल्लाह सुब्हान व तआला से दुआ है कि वो हम सब से राजी हो जाए। आमीन।
کیا اس خیال میں پھنسے ہو کہ کیا اب بھی یقین رکھنا چاہیے یا پھر اللہ سے مانگنا چھوڑ دینا چاہیے؟ جانتے ہو جب آزمائش کا زور بہت سخت ہو جائے نا تو جان لینا کہ یہ تمہاری تکلیف کا اب آخری مرحلہ ہے، کیونکہ معجزے ہونے سے پہلے نا سب کچھ اتنا ناممکن ہو جاتا ہے کہ اللہ پہ یقین رکھنا بھی مشکل لگنے لگتا ہے، اور آسانی آنے سے پہلے چیزیں اتنی بگڑ جاتی ہیں کہ سب ختم ہو جاتا ہے، سب ختم ہوا دکھائی دینے لگتا ہے۔ تو اگر کبھی زندگی میں تم اس مقام پہ پہنچو جہاں لگے کہ اب مانگنا چھوڑ دینا چاہیے، تو یاد رکھنا کہ وہی مقام اللہ نے اپنے کن کے لیے چن رکھا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں اللہ نے تمہارے نصیب کا آخری فیصلہ کرنا ہے، اور یہی وہ مقام ہے جہاں تمہیں دعا کرنی ہے، بہت ساری دعا، اور ہر خوف کو بھلا کر اللہ پہ توکل کرنا ہے۔ حالات کتنے بھی خراب کیوں نہ ہو جائیں، تمہیں اللہ کی قدرتوں کا انتظار کرنا ہے، کیونکہ اللہ کی قدرتیں ہی تم تک تمہاری من چاہی چیز لا سکتی ہیں، اور وہی لائیں گی انشاءاللہ۔ کامنٹ سیکشن میں آمین ضرور کہیے گا۔ میں نے جب سے اللہ کی تقدیر پر راضی ہونا سیکھا ہے نا، تب سے زندگی بہت آسان ہو گئی ہے۔ پہلے مجھے ہر چیز کی ٹینشن ہوتی تھی، تھوڑا سا مشکل وقت آتا تھا تو میں تو ہمت ہی ہار جاتی تھی۔ میرے لاکھوں سوال ہوتے تھے کہ آخر یہ سب میرے ساتھ کیوں؟ مجھے خود سے زیادہ لوگوں کی فکر ہوتی تھی کہ لوگ کیا کہیں گے، کہ میں کتنی بزدل ہوں، نکمی ہوں، ایک چھوٹا سا کام بھی نہیں کر سکی۔ لیکن پھر آہستہ آہستہ نا مجھے سمجھ آنی شروع ہو گئی کہ یہ مشکل وقت مجھے بہت کچھ سکھانے کے لیے آتا ہے۔ میری بے انتہا کوشش کے باوجود اگر کوئی چیز مجھے نہیں ملی نا، تو اس میں کوئی نہ کوئی مصلحت تو ہے، بہت بڑا راز ہے جو میں سمجھ ہی نہیں سکتی، کیونکہ یہ تو صرف اللہ جانتا ہے نا۔ تو اب کچھ بھی ہو جائے بس دل مطمئن رہتا ہے، نہ کوئی سوال کرتا ہے لوگوں سے، ان کی باتوں پہ نہ تو اسے تکلیف ہوتی ہے، نہ دل پریشان ہوتا ہے، فکر نہیں ہوتی کہ کوئی کیا کہے گا۔ کوئی کچھ کہہ بھی دے تو مسکرا دیتی ہوں، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ اللہ میری کسی بھی خواہش کو رد نہیں کرے گا۔ وہ جانتا ہے مجھے کیا چاہیے، اور ویسے بھی جب کچھ بڑا کرنے کا سوچا ہو تو مشکلات بھی تو بڑی آئیں گی نا، وقت بھی تو زیادہ لگے گا، آزمائش بھی بڑی ہوگی۔ تو بس مجھے صبر کرنا ہے، یقین رکھنا ہے اپنے رب پر، وہ خود ہی کوئی وسیلہ بنا دے گا۔ ارے یہ جو رکاوٹیں ہیں نا، انہی کو وسیلہ بنا دے گا، اور مجھے ہر اس شے سے وہ نواز دے گا جس کی مجھے خواہش ہے۔ اللہ ہر اس آنسو سے واقف ہے جو تم نے اپنی مسکراہٹ کے پیچھے چھپا لیا تھا۔ اللہ تمہاری ہر مانگی ہوئی دعا سے واقف ہے، وہ دعا جس کے لیے تمہاری زبان سے لفظ بھی ادا نہیں ہو پا رہا تھا۔ اللہ جانتا ہے تم نے کتنی راتیں جاگ کر دکھی دل کے ساتھ گزاری ہیں۔ اللہ جانتا ہے تم نے اسے کب کب پکارا ہے۔ اللہ نے تمہاری ہر دعا اور ہر پکار سنی ہے۔ جب تمہیں لگتا تھا تم اکیلے ہو، کوئی تمہاری نہیں سن رہا، اس وقت وہی رب تمہاری سسکیوں کو سن رہا تھا۔ ہاں، ایک اسی پاک ذات نے ہی تو سننا تھا، اور وہی تو سن سکتا ہے تمہیں۔ ایک وہی تو ہے جو تمہارے دل کی سن سکتا ہے اور تمہارے دل کو سکون دے دے گا۔